नाजरीन ग्रामी, आज हम आपको एक अमरीकी फौजी लड़की की ईमान अफरोज कहानी सुनाने जा रहे हैं जो अपने यूनिट में सबसे खूबसूरत, कम उम्र और इंतहाई पुरकशिश थी। मगर उस लड़की की नस नस में मुसलमानों और इस्लाम की दुश्मनी रची हुई थी और इसीलिए अमरीकी फौज ने उसे इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ एक मिशन पर भेजा। मगर अल्लाह की ज़ात हर चीज़ पर कादिर है और इस्लाम के दुश्मनों के दिल इस्लाम की तरफ मोड़ने की भी ताकत और कुदरत रखती है। नाजरीन, इस कहानी का आगाज 9/11 हमलों के बाद शुरू हुआ। इस्लाम दुश्मनों ने पूरी दुनिया में जाली उलमाए दीन फैला दिए तो इस्लाम के बारे में इंतहाई मनफी बातें शुरू हो गईं। इन लोगों ने इस्लाम का रूप धार कर दीने इस्लाम से मुसलमानों को मुतनफिर करना शुरू कर दिया। नाजरीन, इन लोगों में एक अमरीकी ऑफिसर की बेटी भी शामिल थी जो खास तौर पर इस मिशन के लिए सिलेक्ट हुई। इस लड़की ने इंटरव्यू के दौरान अपना नाम जाहिर करने से भी माजरत कर ली थी। नाजरीन, सारी जिंदगी ऐशो इशरत में गुजारने वाली एक ईसाई लड़की कैसे मुसलमान हुई, ये कहानी इंतहाई दिलचस्प और सबक आमूज है। इसलिए आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक देखने के साथ साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि इसी तरह की मालूमाती वीडियोस आपको बर वक्त मौसूल होती रहें। आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा यूट्यूब चैनल बगा फैक्ट्स और मैं हूं शकील हैदर। नाज़रीन ग्रामी, वो लड़की अपनी कहानी सुनाते हुए कहती है कि जिन लोगों के साथ मैं काम कर रही थी उन्होंने एक बहुत बड़ा मंसूबा बनाया था और उनका मकसद ये था कि इस्लाम को नुकसान पहुंचाया जाए। मगर एक मंसूबा अल्लाह ने भी बनाया। मेरे वालिद अमरीकी फौज में कमांडर थे और मेरा ताल्लुक भी अमरीकी फौज से था। मेरा ताल्लुक एक अमीर खानदान से था और मैंने हमेशा ऐशो इशरत की जिंदगी गुजारी थी। मुझे बचपन से ही मुताले का शौक था। मुझसे कुछ लोगों ने राब्ता किया जिनका मकसद इस्लाम को तबाह करना था। मेरा मिशन ये था कि मैं कुरान और हदीस का मुतालिया करके उनको तोड़ मरोड़ कर लोगों के सामने पेश करूं। ये लोग मुझे यूरोप के एक अमरीकी सफारत खाने में रखना चाहते थे। इन लोगों ने दुनिया भर में अपने लोग फैलाए हुए थे और वो चाहते थे कि मैं औरतों के हकूक के लिए काम करूं और उसी काम के दौरान औरतों को इस्लाम से मुतनफिर करूं और दूर कर दूं। मेरा असल मिशन औरतों के जरिए मुस्लिम खानदानों को मुकम्मल तौर पर तबाह करना था। इस काम के लिए ये लोग मुझे मुंह मांगी रकम और हर किस्म की सहूलियात देने पर भी राजी थे। इन लोगों ने मेरी ब्रेन वॉशिंग की, जिसके बाद मुझे लगा कि मुसलमान औरतें तो मजलूम होती हैं। मुझे बताया गया कि मुसलमान औरतें घरों में कैद रखी जाती हैं और उन पर जुल्म किया जाता है। इन लोगों ने मेरे सामने इस्लाम की एक भयानक तरीन तस्वीर पेश की और अब इस्लाम को तबाह करने के लिए मुझे सबसे पहले इस्लाम को मुकम्मल सीखने का दर्स दिया। जिसके बाद मैं कुछ ईसाई उलमा के पास गई जिन्होंने मुझे इस्लाम के बारे में बताया। ये लोग कुरान और हदीस को समझने वाले थे जो दिन रात कुरान, इस्लाम और हदीस को इसलिए सीखते थे ताकि इस्लाम को किसी न किसी तरह नुकसान पहुंचाया जा सके। इन लोगों ने मुझे बताया कि मैं किस तरह कुरान और हदीस को तोड़ मरोड़ कर खराब कर सकती हूँ और किस तरह मुसलमानों के जहनों में इस्लाम के खिलाफ शकूक व शुबहात पैदा कर सकूंगी, जबकि औरतों के हकूक का बहाना बनाकर कैसे इन्हें इस्लाम से दूर करूंगी, इसकी भी मुझे खास ट्रेनिंग दी गई। इसके बाद मैंने दीन इस्लाम का मुतालिया शुरू किया और वो बातें पढ़ी जिनका मैं कभी तसव्वुर भी नहीं कर सकती थी। मैं किसी सूरत इस्लाम कबूल नहीं करना चाहती थी, मगर आहिस्ता आहिस्ता मेरे दिल के अंदर इस्लाम और मुसलमानों की मोहब्बत पैदा होना शुरू हो गई थी। मैं जैसे जैसे कुरान मजीद का अंग्रेजी तर्जमा पढ़ती जा रही थी वैसे वैसे ही मेरा दिल नरम होता जा रहा था और मुझे पता चलना शुरू हो गया था कि इस्लाम कितनी बड़ी ताकत है। लेकिन मैं किसी से भी ये इजहार नहीं कर सकती थी कि मुझे इस्लाम पसंद आना शुरू हो चुका है, क्योंकि ये काम मेरे लिए इंतहाई नुकसानदेह साबित होता। जिन लोगों ने मुझे इस मिशन पर भेजा था वो इंतहाई ताकतवर थे और उनके लिए किसी भी इंसान की जिंदगी छीन लेना एक सेकंड की गेम थी। अगर उन्हें हल्की सी भी भनक पड़ जाती या ये महसूस हो जाता कि मैं इस्लाम से मोहब्बत करने लगी हूँ तो वो मुझे फौरन से पहले मार डालते। मैं मुसलसल इस्लाम का मुतालिया कर रही थी और उसके बाद मुझे यकीन हो गया कि इस्लाम ही असल और सच्चा दीन है, क्योंकि इस्लाम की तालीमात में पूरी दुनिया के लिए जिस खैर ख्वाही का दर्स दिया गया है वो किसी और मजहब में नहीं दिया गया। इस्लाम की तरफ माइल हो रहा
رہا تھا. میں اسلام قبول کرنے کے لیے دل میں راضی ہو چکی تھی, مگر شیطان دل میں عجیب قسم کے خیال اور وسوسے ڈالتا رہتا تھا. مگر اس کے باوجود میرا دل اسلام کی طرف مائل ہو رہا تھا, اور آخر 3 سال بعد میں نے اسلام کو قبول کر لیا, اور اب اللہ کے فضل سے ایک اچھے مسلمان کی طرح زندگی گزار رہی ہوں. مجھے مسلمان ہونے پر فخر ہے, اور اسلام قبول کرنے کے بعد مجھے اس بات کا یقین ہوا کہ عورت کوئی کھلونا نہیں بلکہ خدا کی خوبصورت تخلیق ہے, جبکہ ہم عیسائیوں کے اندر عورت صرف اور صرف ٹائم پاس سمجھی جاتی ہے اور جس کو انسان کی ہوس پوری کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے, جبکہ اسلام نے عورتوں کو بہت زیادہ حقوق دے کر رکھے ہوئے ہیں. اسلام قبول کرنے کے بعد مجھ پر امتحانات کا ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ بھی شروع ہو گیا, جس میں اللہ نے میری زبردست مدد کی. مجھے میرے گھر والوں نے چھوڑ دیا اور دوست اور رشتہ دار بھی مجھ سے علیحدہ ہو گئے, مگر مسلمانوں نے میری ہر طرح سے مدد کی. پوری مسلم کمیونٹی میری مدد کرنے آ پہنچی, جنہوں نے ہر طرح کا تعاون میرے ساتھ کیا. اسلام سے پہلے میں دل اور ذہنی طور پر ہمیشہ بہت بے سکون رہتی تھی, اور مجھے کبھی بھی کسی بھی جگہ پر سکون نہیں ملتا تھا, نہ ہی مجھے کوئی راحت ملتی تھی. میں ہر وقت بے چین رہتی تھی. میں نے کبھی اپنی صفائی اور جسم کی پاکیزگی کا خیال نہیں رکھا تھا, لیکن جیسے ہی میں نے اسلام قبول کیا اور کلمے کے الفاظ میری زبان پر جاری ہوئے تو مجھے ایسا سکون ملا, ایسا آرام اور راحت کا احساس ہوا کہ جیسا مجھے میری ساری زندگی میں نہیں ہوا تھا. پھر میرے سامنے اسلام قبول کرنے کے بعد کی جو بھی مشکلات آتی گئیں, میں ان سب مشکلات کو نہ صرف کامیابی سے جیتتی گئی بلکہ میں نے ہر مشکل کا ڈٹ کر مقابلہ بھی کیا. مجھے فوج سے نکال دیا گیا, میرے گھر والوں نے میرے ساتھ تعلق ختم کیا, میرے عزیز اور رشتہ دار مجھے چھوڑ کر چلے گئے, مگر اس کے باوجود بھی میرا اللہ کے اوپر بہت مضبوط ایمان اور یقین تھا, اور اسی مضبوط ایمان اور یقین کی بدولت ہی اللہ تعالیٰ کی ذات نے مجھے اتنا زیادہ کامیاب کیا کہ پھر آہستہ آہستہ میرے گھر والوں کے دل میں میرے لیے محبت پیدا ہونی شروع ہو گئی. انہوں نے میرے ساتھ رابطے کرنا شروع کیے اور کہا کہ تم بے شک اسلام قبول کر کے اسلام کی زندگی گزارو, مگر تم اپنے گھر واپس آ جاؤ. جب میں اپنے گھر واپس پہنچ گئی تو کچھ ہی عرصے بعد میرے والد کو امریکی فوج کا ایک لیٹر آیا, جس میں یہ لکھا ہوا تھا کہ اگر آپ کی بیٹی اسلام قبول کرنے کے باوجود اور مسلمان رہنے کے باوجود بھی فوج میں دوبارہ آنا چاہتی ہے تو ہم اسے خوش آمدید کہیں گے. مگر مجھے معلوم ہو چکا تھا کہ یہ لوگ ایک بار پھر مجھے اسلام کے لیے استعمال کرنے کی سازش کریں گے, کیونکہ ان کا صرف ایک ہی مشن تھا, اور وہ مشن یہ تھا کہ مسلمانوں اور اسلام کے خلاف پوری دنیا میں نفرت پھیلائی جائے. اس لیے میں نے اپنے والد کو سفید نہ کر دی اور انہیں بتا دیا کہ میں کسی بھی صورت اب امریکی فوج میں واپس نہیں جاؤں گی, کیونکہ وہاں پر عورتوں کی عزت لوٹنا بہت معمولی بات ہے, اور اگر کوئی عورت اپنی عزت کی حفاظت کرنے کی کوشش کرے تو پھر 10-10 اور 15-15 امریکی فوجی مل کر اس کی عزت لوٹ لیتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ میں نے فوج میں جانے سے انکار کر دیا, اور اب اللہ کے فضل سے میں دین اسلام کی تبلیغ بھی کر رہی ہوں اور بہت ساری غیر مسلم عورتوں کو اسلام بھی قبول کروا چکی ہوں. اس لڑکی کا یہ بھی کہنا ہے کہ پوری دنیا کے مسلمان میرے لیے دعا کریں کہ میں اسلام کی اسی طرح خدمت کرتی رہوں. ہم سب کو اس عورت کے لیے دعا کرنی ہے کہ اللہ اسے مزید کامیابیاں دے اور اللہ اس کے ذریعے اور بہت سارے لوگوں کو اسلام قبول کروائے. اگر آپ بھی اس دعا میں شامل ہونا چاہیں تو اس ویڈیو کے کمنٹ سیکشن کے اندر آمین ضرور لکھ دیجیے گا, تاکہ ہمیں بھی پتہ چل سکے کہ آپ اسلام سے پیار کرنے والے لوگ ہیں اور اسلام کے لیے آپ آمین لکھنا بھی جانتے ہیں.